बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना शुरू होने जा रहा है। इस महीने की इब्तिदा से पहले ही लोग एक दूसरे को ये मैसेज भेजना शुरू करते हैं जिस पर यह लिखा होता है कि रबीउल अव्वल की मुबारकबाद देने से जन्नत वाजिब हो जाती है या जहन्नम हराम हो जाती है या हर गम और परेशानी से निजात मिल जाती है। रबीउल अव्वल की मुबारकबाद से मुताल्लिक़ ये ख़ुद साख्ता हदीस गढ़ी हुई यानी लोगों की बनाई हुई बातें हैं जिनको हदीस कहा जाता है। नऊज़ु बिल्लाह, ये झूठ है। और जो कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ऐसी बातें मंसूब करेगा यानी उसको हदीस कहेगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब कर रहा है, बल्कि आप पर बुहतान लगा रहा है। जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये किसी सही हदीस से साबित ही नहीं। हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, मुबारकबाद देने वालों अगर तुम सच्चे हो तो दलील लाओ, लेकिन दलील तो है ही नहीं। बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फल्यतबव्व मक़अदहु मिनन नार। सही बुखारी की 110 नंबर हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई ऐसी बात मेरी तरफ मंसूब की जो मैंने ना कही हो, कहने वाला अपना ठिकाना जहन्नुम बना ले, वलियाज़ु बिल्लाह। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन दआ इला हुदा कान लहू मिनल अज्रि मिस्लु उजूरि मन तबिअहु ला यनकुसु ज़ालिका मिन उजूरिहिम शैआ वमन दआ इला ज़लालतिन कान अलैहि मिनल इस्म मिस्लु आसामि मन तबिअहु ला यनकुसु ज़ालिका मिन आसामिहिम शैआ। सही मुस्लिम की 6804 नंबर हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई नेकी का हदायत का काम बताएगा, जितने लोग अमल करेंगे उन सब का अजर उस बताने वाले को भी मिलेगा और उनके अजर में कोई कमी नहीं होगी। और जो कोई बुरे काम की इब्तिदा या दावत देगा तो उसकी वजह से जितने लोग बुरा काम करेंगे, गुमराही का काम करेंगे, उसकी वजह से जितने लोग बुरा काम करेंगे, गुमराही का काम करेंगे, उन सब का गुनाह इस इब्तिदा करने वाले बताने वाले को भी मिलेगा और उनके गुनाह में किसी तरह की कोई कमी नहीं की जाएगी। और इसी तरह से मिलती जुलती मुस्लिम शरीफ की 2351 नंबर हदीस भी देखिए कि जो लोग यानी बुरी चीज़ें फैलाते हैं, बिदआत फैलाते हैं, ऐसे काम फैलाते हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहे, तो जितने लोग वो बुरे काम करेंगे उन सब का गुनाह इस बताने वाले को, फैलाने वाले को भी मिलेगा, वलियाज़ु बिल्लाह। और बिदअतें ईजाद करने वालों को हौज़ कौसर का, आब कौसर का पानी भी नसीब नहीं होगा। जैसे सही बुखारी की 6582 नंबर हदीस है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तदरी मा अहदसु बादक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जाएगा, आपको नहीं मालूम इन्होंने आपके बाद क्या क्या नई चीज़ें ईजाद कर ली थीं। मुबारकबाद देने वालों, कल क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मुँह दिखाओगे और नबी और हौज़ कौसर से भी महरूम हो जाओगे। आज मुबारकबाद देने वाले बहुत ज़्यादा हो गए हैं और ये कब से ज़्यादा हुए हैं? जब से ये SMS की सहूलत, फ्री SMS की सहूलत आम हुई और जब से ये व्हाट्सएप और फेसबुक चला तब से ये मुबारकबाद चली। और हर अक्लमंद बंदा ये जान लेगा अगर वो कोशिश करेगा कि ये बिदअत इन SMS, फेसबुक और व्हाट्सएप से पहले नहीं थी, इनकी ईजाद की वजह से ये बिदअत हुई, तो ये दीन कैसे बन सकता है। मगर आज मुबारकबाद देने वाले बहुत ज़्यादा हैं, मगर 5 वक्त की नमाज पढ़ने वाले बहुत कम हैं, फिर बाजमात पढ़ने वाले तो और कम हैं। ईशा और फजर तो छोड़ने वाले को मुनाफिक कहा गया है और मुनाफिक ज़्यादा बनते जा रहे हैं। लेकिन मुबारकबाद देने वाले भी ज़्यादा हैं, लेकिन ईमानदार बहुत कम हैं। देखिए सही बुखारी की 657 नंबर हदीस ईशा और फजर की नमाज के हवाले से। रात को सूरह मुल्क और सूरत सजदा पढ़ कर के सोने वाले बहुत कम लोग मिलेंगे जो इन 2 सूरतों की तिलावत करते हैं और वो कब्र और हशर में इसका साथ देंगी। आज रिश्तेदारियां तोड़ी मरोड़ी जा रही हैं, मगर रबीउल अव्वल की मुबारकबाद आम की जा रही है। जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, रिश्तेदारी तोड़ने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। सुनन तिरमिज़ी की
3381 نمبر حدیث اور حدیث صحیح ہے۔ آج قبروں والوں کو، ولیوں کو، نبیوں کو ان کو پکارا جاتا ہے، مصیبت کے وقت ان سے مدد مانگی جاتی ہے، ان کے سامنے اپنی مشکلات اور حاجات رکھی جاتی ہیں۔ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والے قرآن نے کہا تھا اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ۔ سورۃ المائدہ کی 72 نمبر آیت میں فرمایا بے شک جس نے شرک کیا اس پر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا، اس کا ٹھکانہ جہنم بنا دیا، اور شرک کرنے والے ظالموں کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ کیا کسی مبارکباد دینے والے نے آج اس بات کی تحقیق کی؟ میں 100% کہتا ہوں کہ جو یہ میسیج آگے فارورڈ کرتے ہیں یہ صرف دیکھا دیکھی ہیں، کسی ایک بندے نے بھی اس کی تحقیق نہیں کی کہ جو میں SMS بھیج رہا ہوں یا مجھے کہیں سے آیا ہے آگے میں اس کو تنبیہ کروں یا آگے اس کو فارورڈ نہ کروں، لیکن کوئی عقل کے ناخن لینے والا نہیں۔ یاد رکھیں، ربیع الاول کی مبارکباد دینے والوں، نبی ولی کو مصیبت میں پکارنے والوں، قبر وہ کمرہ عدالت ہے جہاں کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا سوائے نیک اعمال کے جو صحیح حدیث سے ثابت ہوں گے۔ ان پہ عمل کرنے کی وجہ سے یہ نیک اعمال آپ کے کام آئیں گے، نہ وہاں چلانا کام آئے گا، نہ کوئی چلانا سنے گا، نہ دولت، نہ شہرت، نہ وکیل، نہ جج، نہ جھوٹ، نہ رشوت، نہ دھوکہ، کچھ کام نہیں آئے گا۔ تو مبارکباد دے کر کے بدعات ایجاد کر کے گناہ نہ کمائیں، اور پھر جتنے لوگ یہ گناہ آگے کریں گے اس کا گناہ اپنے حصے میں نہ ڈالیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنا کر کے سنت اپنائیں، ثواب کمائیں، نمازیں پڑھیں، دین سیکھیں، صحیح حدیث سے ثابت جو باتیں ہیں وہ لوگوں میں تحقیق کے بعد نشر کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں اس طرح کی جتنی بھی بدعات خصوصاً اس ربیع الاول کے مہینے میں ہوتی ہیں، اللہ تعالی ہمیں اس سے بچنے کی، لوگوں کو متنبہ کرنے کی اور لوگوں کو بچانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ہماری اصلاح فرمائے، اور اس طرح کی مبارکباد دینے سے اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے۔ اگر کسی کا کوئی میسیج آئے اللہ رب العزت ہمیں اس سے سمجھانے کی توفیق نصیب فرمائے، جو سمجھ آئے اللہ تعالیٰ کی توفیق اور ہدایت اس کے لیے ہے، جو نہ سمجھے بحث مباحثہ یا اپنی عقل اور اپنے آباء و اجداد اور اپنے بڑوں کے طریقوں کو وہ لانا چاہتا ہے، اس پہ عمل کرنا چاہتا ہے، تو اس کا راستہ اس کے لیے ہے۔ کل قیامت کے دن اس کا فیصلہ ہوگا، قبر میں فیصلہ ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے کی، کہنے کی، اس پر غور کرنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔